ने तिजारती अपना सिस्टम कायम करना शुरू किया पूरे हिंदुस्तान में, लेकिन वो शेर मैसूर जिसे टीपू सुल्तान कहा जाता है 1799 में उस मर्द कलंदर ने, उस जाबाज सिपाही ने, जिसका कहना यह था कि शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 1000 साल जिंदगी से बेहतर है। यानी शेर की तरह एक दिन जीकर मर जाना गीदड़ की 1000 साल जिंदगी जीने से बेहतर है। उस शख्स ने 1799 से पहले कई बार इनसे जंग आजमाई की और अंग्रेजों से लड़ाई की, लेकिन 1799 में सरंगापट्टनम की सरजमीन पर उस बहादुर शेर ने जब अंग्रेजों का मुकाबला किया तो उसके आस्तीन के वो लोग जो सांप बने हुए थे, उन्होंने गद्दारी करके अंग्रेजों से साठगांठ की और मुसलमानों को कमजोर करके टीपू सुल्तान को शहीद करवा दिया। जब टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह शहीद होते हैं, उस वक्त अंग्रेजों ने कहा था, उसके आर्मी चीफ ने कहा था कि आज से तुम लोग ये समझो कि जब टीपू सुल्तान को हमने कत्ल कर दिया है तो आप समझ लो हिंदुस्तान की बागडोर हमारे हाथ में आ गई। आप देखें कि किस तरीके से अंग्रेजों का मुकाबला मुसलमानों ने किया। 1799 में टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के खिलाफ अलम बगावत बुलंद कर दिया था। आज जब हिंदुस्तान की तारीख आपके सामने पेश की जाती है तो चंद लोगों के अलावा किसी भी मुसलमान का नाम आपके सामने उजागर नहीं किया जाता। ये यकीनन ये बात सही है कि भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव और चंद्रशेखर आजाद, इस तरह से ना जाने कितने लोगों ने हिंदुस्तान की आजादी के लिए अपनी कुर्बानी को पेश किया, लेकिन सबसे पहले अगर हिंदुस्तान की आजादी के लिए किसी ने आवाज बुलंद की है तो वो मुसलमान था, वो मुसलमान कायदीन थे। आप देखें कि सिराजुद्दौला ने 1757 में ही सबसे पहले अंग्रेजों के खिलाफ अलम बगावत बुलंद कर दिया था। उसके बाद 1764 में बक्सर की लड़ाई में भी मुसलमानों ने अंग्रेजों का मुकाबला किया। 1799 में टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों का मुकाबला किया और उनसे जंग की। उसके बाद आप देखें कि 1857 की आजादी की जो तहरीक आजादी चली थी, उस तहरीक आजादी के जो अजीम मुहर्रिकीन थे वो सब उलमा थे, वो सब कायदीन इस्लाम थे, वो सब मुसलमान थे। अल्लामा फजले हक खैराबादी का नाम कौन नहीं जानता है, जिन्होंने तहरीक आजादी 1857 में सबसे पहले जिहाद का फतवा दिया था और उनको इसके जुर्म में, इसकी सजा में अंग्रेजों ने काला पानी की सजा दी थी और वहीं आपको शहीद कर दिया। आप देखें कि जब अंग्रेजों ने काला पानी की सजा दी और 1857 के उस तहरीक के सिले में अल्लामा फजले हक खैराबादी को जजीरे अंडमान में कैद किया गया, उस वक्त अंग्रेजों ने कहा था कि ऐ फजले हक, अगर तुम आज अपना जिहाद का फतवा वापस ले लो और ये कह दो कि अंग्रेजों से जिहाद करना जरूरी नहीं है, फर्ज नहीं है, तो हम तुम्हें छोड़ देंगे। अल्लामा फजले हक खैराबादी ने बहादुरी और जाबाजी का इजहार करते हुए उस अंग्रेज अफसर के मुंह पर थूका और कहा, मैं तुम्हारे मुंह पर थूकता हूँ, मुझे ऐसी आजादी हरगिज गवारा नहीं है, मैंने जो फतवा दिया था वो हक है और मैं उसी फतवे पर आज भी कायम हूँ। इस तरीके से अल्लामा फजले हक खैराबादी को कैदो बंद की सऊबतें बर्दाश्त करनी पड़ी। उनके साथ आप देखें कि अल्लामा इनायत अली काकोरवी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने एक अजीम मुहर्रिक की हैसियत से 1857 की जंग आजादी में शिरकत की, और आप देखें कि काला पानी की जब उन्हें सजा दी गई तो आज जब हम उलमाए कराम जब मदरसे में दाखिला लेते हैं, दर्स निज़ामी का आगाज करते हैं, तो बहुत से मदारिस ऐसे हैं जिनमें इब्तिदाई किताबों में उनकी किताब को भी पढ़ाया जाता है जिसका नाम तवारीख हबीब इला है। मुफ्ती इनायत अहमद काकोरवी रहमतुल्लाह अलैह ने अंडमान के उस कैद खाने में रहकर उस तवारीख हबीब इला यानी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत पर एक अजीम किताब लिखी, जिसे आज पढ़कर हम सब आलिम बनते हैं। उस अजीम सिपाही का नाम मुफ्ती इनायत अहमद काकोरवी रहमतुल्लाह अलैह था। उसके बाद आप देखें कि अल्लामा सैयद किफायत अली काफी कौन थे, वो मुरादाबाद का अजीम मर्द कलंदर जिसने 1857 की जंग आजादी में शिरकत की और जिसने अंग्रेजों के खिलाफ फतवा जिहाद दिया, उसके सिले में उनको कैद किया गया और कैद करवाने में किसी गैर का हाथ नहीं था, बल्कि एक फखरुद्दीन कल्लाल नामी एक बदबख्त इंसान जिसने आस्तीन का सांप बनकर अल्लामा सैयद किफायत अली काफी के साथ गद्दारी की और उन्हें जो है अंग्रेजों से गिरफ्तार करवाया। अंग्रेजों ने जब अल्लामा सैयद किफायत अली काफी को गिरफ्तार किया तो उनसे कहा, तुम अपना फतवा जिहाद का वापस ले लो। उन्होंने इनकार कर दिया और कहा, जो मैंने जिहाद का फतवा दिया है वो हक है और मैं इस फतवे पर कायम हूँ, जिसे मैं हरगिज वापस नहीं ले सकता। अल्लामा सैयद किफायत अली काफी रहमतुल्लाह अलैह को इसके सिले में
اس کے جرم میں آپ کے اوپر کپڑے ہٹا کر آپ کو زمین پر لٹا کر اور آپ کے بدن پر گرم گرم استری چلائی گئی اور اس پر نمک اور مرچ کو چھڑکا گیا. اس طریقے سے آپ کو قید و بند کی صعوبتیں جھیلنی پڑی, آپ کو مصیبتیں جھیلنی پڑی کہ آپ کے بدن پر نمک مرچ کو چھڑکا جا رہا تھا, آپ کے زخموں کو اور کریدا جا رہا تھا, اور آپ کے ساتھ جو ظلم و استبداد کا اظہار کیا جا رہا تھا اسے آج ہم سب سن کر ہی آنکھ میں آنسو لے آتے ہیں. علامہ سید کفایت علی کافی سے کسی پولیس افسر نے کہا تھا, اس انگریز افسر نے کہا تھا کہ اگر تم اپنا فتوی جہاد واپس لے لو تو تمہیں آزاد کر دیا جائے گا. علامہ سید کفایت علی کافی مسکراتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم نے جو جہاد کا فتویٰ دیا ہے وہ تمہارے خلاف جو فتویٰ دیا ہے وہ حق ہے اور میں اس پر قائم ہوں, اسے میں ہرگز واپس نہیں لے سکتا. انگریز نے کہا کہ تمہیں تختہ دار پر چڑھا دیا جائے گا, پھانسی کے پھندے میں تمہیں جھلا دیا جائے گا. علامہ سید کفایت علی کافی نے کہا مجھے منظور ہے, اور آنن فانن انہیں پھانسی پہ لٹکانے کا حکم صادر کر دیا گیا. جب انہیں بریلی کی سرزمین پر چوک چوراہے پر تختہ دار پہ چڑھایا جانے لگا, اس وقت ان سے پوچھا گیا کہ بتاؤ تم آخری بات کیا کہنا چاہتے ہو, تمہاری آخری خواہش کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا میری کوئی خواہش نہیں ہے, میں تو اس نبی کا دیوانہ ہوں, اس حبیب کا دیوانہ ہوں, اور میں اس نبی کا نام لیتے ہوئے تختہ دار پر چڑھنے کے لیے تیار ہوں. اور آپ کی زبان سے یہ اشعار رواں تھے, آپ کہہ رہے تھے کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا, بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا, اور ہم سفیرو باغ میں ہے کوئی دم کا چہچہا, بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا. اے ملت کے نوجوانوں آپ غور کرو کہ ہمارے علماء نے, ہمارے قائدین نے کیسی کیسی صعوبتیں برداشت کی. آپ کو علامہ سید کفایت علی کافی کو یہ اشعار پڑھتے ہوئے تختہ دار پر چڑھا دیا گیا, آپ پھانسی کے پھندے میں جھول جاتے ہیں. اور دیکھیں 1857 کے بعد پھر اس میں کئی علماء, بلکہ تاریخ بتاتی ہے کہ 7 لاکھ مسلمانوں کو شہید کیا گیا. دلی سے کلکتہ تک سڑکوں کی جتنے درخت تھے, سڑک پر جتنے درخت تھے, ان درختوں پر علماء اور قائدین کی لاشیں لٹک رہی تھی. 80,000 سے زائد علماء کو شہید کیا گیا اور پھانسی کے تختے پہ لٹکایا گیا. آپ غور کریں کہ ہمارے علماء نے کس قدر جو ہے اس ملک کے لیے قربانی دی تھی, اس ملک کو آزاد کرانے کے لیے کس قدر قربانیاں پیش کی تھی. آج بھی ہمارے علماء و قائدین کی قربانیاں اس ملک کے لیے انتھک ہیں. آپ دیکھیں کہ جب ملک آزاد ہوتا ہے, ملک کی آزادی کے بعد پاکستان نے جب ہندوستان پہ حملہ کیا تو کبھی بریگیڈیئر عثمان بن کے ہم نے مسلمان کی صورت میں اس ملک کی حفاظت کی ہے, کبھی عبد الحمید بن کر 1965 کی جنگ میں ہم نے شرکت کی اور انگریزوں کے دیے ہوئے پاکستان کے ان ٹینکوں کے تباہ کیا ہے ویر عبد الحمید نے, جس کی آج مثال نہیں ملتی. اس طریقے سے آپ دیکھیں کہ کارگل کی لڑائی میں بھی مسلمانوں نے اپنے سروں پر کفن باندھ کر پاکستان سے مقابلہ کرنے کے لیے کہا اور اپنی جان کی بازی لگا کر ہندوستان کی حفاظت کرنے کی آواز اٹھائی تھی. عزیزان ملت اسلامیہ, آج بھی ہندوستان کے لیے ہم مسلمان اپنی جان کی بازی لگانے کے لیے تیار ہیں, لیکن ایک قوم ہے, ایک سنگ, ایک جو ہے تنظیم ہے جو ہمیں جو ہے آج وفادار نہیں سمجھتی. آپ دیکھیں کہ ہندوستان کی آزادی انگریزوں کے وقت سے لے کر آج تک مسلمانوں نے اپنی قربانیاں پیش کی ہیں, بلکہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ ہند کی سر کی لگائی نہیں ہم نے بولی, ہند کی سر کی لگائی نہیں ہم نے بولی, ہم نے بیچ کر راج نہیں بھری ہے جھولی, ہم نے باپو پہ چلائی نہیں ہرگز گولی, ہم نے کھیلی نہیں اندرا کے لہو سے ہولی, ہم وہ جفاکش جفاکش و جفاکار نہیں, پھر بھی ہم سے یہ گلا کہ ہم وفادار نہیں, پھر بھی ہم سے یہ گلا کہ ہم وفادار نہیں. عزیزان ملت, ہند کو ناز ہے جس پہ وہ نشانی ہم ہیں, ہند کو ناز ہے جس پہ وہ نشانی ہم ہیں, تاج اور لال قلعہ کے یہاں بانی ہم ہیں, اگنی اور پرتھوی جیسا کوئی شہکار نہیں, پھر بھی ہم سے یہ گلا کہ ہم وفادار نہیں. عزیزان ملت اسلامیہ, اسی پر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.